अस्सलाम वालेकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ हाजिर हैं मुदस्सिरा अतहर और मुजाहिद खान। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने मुकामी और गैर मुल्की सरमायाकारों पर जोर दिया है कि वो पाकिस्तान के मुतबादिल तवानाई के शोबे में सरमायाकारी के मौके से फ़ायदा उठाएं। शहबाज शरीफ ने कतर के साथ बरादराना ताल्लुकात को बाहमी तौर पर सूदमंद इक़्तिसादी ताल्लुकात में तब्दील करने के अपने अज़्म का इयादा किया है। वज़ीर-ए-आज़म पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरपर्सन और जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के सरबराह ने आज इस्लामाबाद में मुलाकात में मौजूदा सियासी सूरत हाल पर तबादले ख्याल किया। सदर ने अमरीका के साथ तालीम, ज़राअत और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के शोबे में वसीतर ताउन पर जोर दिया है। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा है कि मुल्क को मौजूदा माशी मसाइल से निजात दिलाने के लिए हुकूमत के पास एक जामे लायामल और पॉलिसियाँ हैं। पेशावर हाई कोर्ट ने खैबर पख्तूनख्वा में कौमी असम्बली के ज़िमनी इंतखाबात मुलतवी करके इंतखाबी शेड्यूल मुअत्तल कर दिया है। जर्मनी के अमूर खारजा के वज़ीर ममलिकत पाकिस्तान के 4 रोज़ा दौरे पर कल इस्लामाबाद पहुँचेंगे। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने इस बात पर अफसोस जाहिर किया है कि फिस्ताई भारतीय हुकूमत ने मकबूजा जम्मू और कश्मीर के मजलूम अवाम के खिलाफ बाकायदा जंग शुरू कर रखी है। एटमी तवानाई के आलमी इदारे के सरबराह ईरानी हुकाम से एटमी मुज़ाकरात के लिए आज तेहरान पहुँच रहे हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात का एक खलाबाज आज बैनुल अक़वामी खलाई स्टेशन पर उतरा। पाकिस्तान सुपर लीग का 19वां मैच रावलपिंडी में इस्लामाबाद यूनाइटेड और कराची किंग्स के दरमियान इस वक्त जारी है। और अब कौमी खबरों की तफसील के लिए पहले मुजाहिद खान। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुकामी और गैर मुल्की सरमायाकारों पर जोर दिया है कि वो पाकिस्तान के मुतबादिल तवानाई के शोबे में सरमायाकारी के मौके से फ़ायदा उठाएं। उन्होंने ये बात कराची इलेक्ट्रिक के 4 रुकनी वफ़द से आज इस्लामाबाद में मुलाकात में कही। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हुकूमत मुतबादिल तवानाई के ज़राए से बिजली पैदा करने को तरजीह दे रही है और मुल्क भर में तमाम सरकारी इमारतों को शमसी तवानाई पर मुंतकिल करने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। के इलेक्ट्रिक की कारकर्दगी की तारीफ करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि निजकारी के बाद इस इदारे की कारकर्दगी में बेहतरी आई है। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म को बताया गया कि कराची इलेक्ट्रिक के लाइन लॉसेस में कमी आई है और टैक्स वसूली में इजाफा हुआ है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कतर के साथ बरादराना ताल्लुकात को बाहमी तौर पर सूदमंद इक़्तिसादी रवाबत में बदलने का अज़्म ज़ाहिर किया है। वो कतर के सफ़ीर शेख मसूद बिन अब्दुर्रहमान बिन फैसल असानी से गुफ्तगू कर रहे थे, जिन्होंने आज उनसे इस्लामाबाद में मुलाकात की। कतरी सफ़ीर ने वज़ीर-ए-आज़म को पाक कतर ताल्लुकात मजबूत बनाने के लिए किए गए मुख्तलिफ इक़दामात से आगाह किया। वज़ीर-ए-आज़म ने गुज़िश्ता साल तारीख के बदतरीन सैलाब के मौके पर पाकिस्तान के अवाम के लिए इमदाद की फराहमी पर कतर का शुक्रिया अदा किया। कतर में मुकीम तकरीबन 2.5 लाख पाकिस्तानी दोनों ममालिक की तामीर और तरक्की में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और जमीयत उलमाए इस्लाम फ़े के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने आज इस्लामाबाद में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की और मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने तालीम, ज़राअत और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के शोबों में अमरीका के साथ ताउन बढ़ाने की ज़रूरत पर जोर दिया है। उन्होंने इस्लामाबाद में क्रिस होल्डन की क़यादत में कैलिफोर्निया की रियासती असम्बली के एक वफ़द से मुलाकात में कहा कि पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान देरीना ताल्लुकात कायम हैं, जिन्हें मज़ीद वुसअत देने की ज़रूरत है। उन्होंने रवां साल 9 जनवरी को पंजाब और कैलिफोर्निया एक जैसी रियासत करारदाद पर दस्तखत करने को सराहा। सदर मुमलिकत ने दोनों मुल्कों की यूनिवर्सिटियों के दरमियान ताउन बढ़ाने और तलबा के तालीमी प्रोग्रामों को फ़रोग़ देने की ज़रूरत पर जोर दिया। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार ने कहा है कि हुकूमत के पास मुल्क को मौजूदा इक़्तिसादी मसाइल से निजात दिलाने के लिए एक जामे लायामल और पॉलिसियाँ हैं। उन्होंने आज इस्लामाबाद में मुल्क की मौजूदा माशी सूरत हाल के बारे में एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान को गैर मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफे के लिए आने वाले दिनों में इंडस्ट्रियल एंड कमर्शियल बैंक ऑफ चाइना से 1 अरब 30 करोड़ डॉलर की रकम मिलने की तवक्को है। वज़ीर ख़ज़ाना ने यकीन जाहिर किया कि 30 जून तक स्टेट बैंक के ज़खायर 10 अरब डॉलर और कौमी ज़खायर तकरीबन 16 अरब डॉलर हो जाएंगे। इसहाक़ डार ने एक बेल आउट प्रोग्राम के लिए आलमी मालियाती फ़ंड से मुज़ाकरात में पेशरफ्त के हवाले से कहा कि फ़ंड के तमाम पेशगी मुतालबात पूरे कर दिए गए हैं। वज़ीर ख़ज़ाना ने मुल्क के दिवालिया होने का तासुर मुस्तरद करते हुए कहा कि हम कभी दिवालिया नहीं हुए और इस मुश्किल और गैर यकीनी सूरत हाल में भी ऐसा नहीं होगा। उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत ने अपने सियासी मुस्तकबिल की कीमत पर मुल्क के तहफ़्फ़ुज़ का असूली फैसला किया है।
انہوں نے پی ٹی آئی کے سربراہ پر تنقید کرتے ہوئے ان سے کہا کہ وہ اپنا ماضی اور اپنی حکومت کی کارکردگی یاد کریں۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ عمران کا رویہ خود غرضی پر مبنی ہے۔ انہوں نے کہا کہ دنیا بھر کی حزب اختلاف کی جماعتیں قومی مسائل پر حکومت کے ساتھ مل کر کام کرتی ہیں۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ ہمیں سابق حکومت کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے ملک کو درپیش بحران سے نجات دلانے کے لیے مل کر کام کرنا چاہیے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے پنجاب کی صوبائی اسمبلی کے انتخابات 30 اپریل کو کروانے کا اعلان کیا ہے۔ انہوں نے الیکشن کمیشن کی طرف سے تجویز کردہ تاریخوں پر غور کرنے کے بعد 30 اپریل کی تاریخ مقرر کی۔ پشاور ہائی کورٹ نے خیبر پختونخوا میں قومی اسمبلی کے ضمنی انتخابات ملتوی کرتے ہوئے انتخابی شیڈول معطل کر دیا ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیل ریڈیو پاکستان پشاور کے نمائندے جوہر علی کی اس رپورٹ میں۔ آج پشاور ہائی کورٹ میں جسٹس سید عتیق شاہ اور جسٹس سید ارشد علی پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے یہ عبوری احکامات جاری کیے۔ عدالت نے مارچ میں ہونے والے دونوں مرحلوں کے ضمنی انتخابات کے شیڈول کو معطل کر کے متعلقہ حکام سے جواب مانگ لیا اور درخواستوں کی سماعت 7 مارچ تک ملتوی کر دی۔ واضح ہے کہ خیبر پختونخوا میں قومی اسمبلی کی 24 نشستوں پر ضمنی انتخابات کے لیے 16 اور 19 مارچ کا شیڈول جاری کیا گیا تھا۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے کہا ہے کہ مسلم لیگ نون نے جمہوریت کے استحکام کے لیے غیر معمولی قربانیاں دی ہیں۔ انہوں نے آج گوجرانوالا میں پارٹی کے تنظیمی کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مسلم لیگ نون کے قائد محمد نواز شریف وطن واپس آئیں گے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کی تمام سازشیں ناکام ہو گئی ہیں۔ مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر اور چیف آرگنائزر مریم نواز نے کہا کہ گوجرانوالا کے عوام نے ہمیشہ مسلم لیگ نون کی حمایت کی ہے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا اللہ تارڑ نے ملک کے عدالتی نظام پر اعتماد کی بحالی کے لیے سب سے قانون کے مطابق برابری کا سلوک کرنے پر زور دیا ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیل لاہور سے ہمارے نمائندے احسن امجد کی اس رپورٹ میں۔ آج گجرانوالہ میں وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا اللہ تارڑ نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عدلیہ ریاست کا ایک مقدس ادارہ ہے۔ انہوں نے عدالت سے درخواست کی کہ وہ پی ٹی آئی کے سربراہ عمران خان کو ان کے دور میں ہونے والی بدعمالیوں اور بدعنوانی پر آڑے ہاتھوں لے۔ فورن فنڈنگ کی 3 FIR تھی، 2 میں سٹے آرڈر ہے، 1 میں اس کی بیل ہو گئی ہے۔ توشہ خانہ کا ٹرائل ہے، وہ چلنے نہیں دے رہا۔ حملہ کیس ہے، وہ جا کے سٹے لے لیتا ہے، بیل لے لیتا ہے۔ عطا اللہ تارڑ نے کہا کہ مسلم لیگ نون نے ہمیشہ عدالتوں کا احترام کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت ملک کے پیچیدہ مسائل سے نمٹنے کے لیے مربوط کوششیں کر رہی ہے۔ مسلم لیگ نون کے سیکرٹری جنرل احسن اقبال نے پارٹی کی مرکزی جنرل کونسل کا اجلاس آئندہ جمعے کو اسلام آباد میں طلب کیا ہے۔ اجلاس کا ایجنڈا پارٹی کے مرکزی عہدیداروں کا انتخاب ہوگا۔ پاکستان کے مختلف حصوں سے ارکان پارٹی کمیٹیاں اور سینیٹر اجلاس میں شرکت کریں گے۔ پنجاب، بلوچستان، سندھ، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، آزاد کشمیر اور اسلام آباد کے مرکزی کونسل بھی اجلاس میں شرکت کریں گے۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے ملک عبدالولی کاکڑ کو بلوچستان کا گورنر مقرر کیا ہے۔ صدر نے یہ تقرری آئین کے آرٹیکل 48(1) اور 101 کی روشنی میں وزیر اعظم کی ہدایت پر کی۔ پنجاب کے گورنر محمد بلیغ الرحمان نے عوام پر زور دیا ہے کہ وہ آئندہ نسلوں کو موسمیاتی تبدیلی کے سنگین اثرات سے بچانے کے لیے شجرکاری مہم میں بھرپور حصہ لیں۔ انہوں نے یہ بات آج گورنر ہاؤس لاہور میں پودا لگا کر موسم بہار کی شجرکاری مہم کا افتتاح کرتے ہوئے کہی۔ انہوں نے عالمی حدت کے منفی اثرات کم کرنے کے لیے ملک میں جنگلات کا رقبہ بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا۔ امریکہ نے خیبر پختونخوا میں اقتصادی ترقی، تعلیم، سلامتی اور ثقافتی ورثے کے تحفظ کے حوالے سے کئی اقدامات کیے ہیں، جس کا مقصد صوبے کے لوگوں کے ساتھ شراکت داری کو مزید مستحکم کرنا ہے۔ پشاور میں امریکی قونصلیٹ جنرل کی جانب سے جاری کردہ ایک پریس ریلیز کے مطابق پاکستان میں امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم نے ان اقدامات کے جائزے کے لیے خیبر پختونخوا کا 3 روزہ دورہ کیا۔ امریکی سفیر اور منصوبہ بندی اور ترقی کے صوبائی سیکرٹری شاہ محمود خان نے خیبر پختونخوا میں امریکہ پاکستان شراکت داری مستحکم کرنے کے لیے $2.40 کروڑ مالیت کے ایک نئے 5 سالہ منصوبے کا افتتاح کیا، جس کا مقصد زرعی شعبے اور چھوٹی اور درمیانی صنعتوں کو مستحکم بنانا اور انہیں جدید خطوط پر استوار کرنا ہے۔ امریکی سفیر نے عبدالولی خان یونیورسٹی مردان میں ایک نئے انگلش ورکس پروگرام کا بھی افتتاح کیا۔ امریکہ مردان اور 4 سدہ میں ایک 6 ماہ کے پروگرام کو مکمل کرنے کے لیے خیبر پختونخوا کے 215 طلباء کے لیے وظائف فراہم کر رہا ہے، تاکہ وہ انگریزی اور دیگر زبانوں میں مہارت حاصل کریں جو پیشہ ورانہ کامیابی کے لیے ضروری ہیں۔ امریکی سفیر نے دورے کے دوران خیبر پختونخوا پولیس کے نئے انسپکٹر جنرل
اختر حیات خان سے ملاقات میں کے پی پولیس اور ان کی سہولتوں کے لیے امریکی تعاون کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا۔ انہوں نے 30 جنوری کو پشاور مسجد حملے میں شہید افسروں اور شہریوں کے لیے تعزیت کا بھی اظہار کیا۔ موسمیاتی تبدیلی کے عنوان سے 3 روزہ سندھ ادبی میلہ آج شام کراچی آرٹس کونسل میں شروع ہوا۔ سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے فیسٹیول کا افتتاح کیا۔ مزید تفصیلات ریڈیو پاکستان کے کراچی کے نمائندے جاوید سمیجو سے۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے سندھ کے عوام کو سلام پیش کیا جنہوں نے بارشوں اور سیلاب کی مصیبت سے ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے دنیا بھر میں سیلاب زدگان کے لیے آواز اٹھائی، اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل، ورلڈ بینک اور دیگر اداروں سے مدد کی اپیل کی۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ پارٹی چیئرمین کے حکم پر ہم تباہ شدہ مکانات کی بحالی کے لیے قدم بقدم آگے بڑھ رہے ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی صدارت میں اعلیٰ اختیاراتی سلیکشن بورڈ کا اجلاس اسلام آباد میں ہوا۔ اجلاس میں گریڈ 21 کے 13 افسران کو گریڈ 22 میں ترقی دینے کی منظوری دی گئی۔ ترقی پانے والوں میں پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروس کے 10 پوسٹل گروپ کے 2 اور انفارمیشن گروپ کا 1 افسر شامل ہے۔ اطلاعات و نشریات کی وفاقی سیکرٹری شہیرہ شاہد کو گریڈ 22 میں ترقی دے دی گئی ہے۔ شہیرہ شاہد اس وقت سیکرٹری اطلاعات و نشریات کی حیثیت سے اپنے فرائض انجام دے رہی ہیں۔ پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل محمد امجد خان نیازی نے طلباء کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں میں اضافے کے لیے انہیں ہنرمند بنانے پر خصوصی توجہ دینے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ انہوں نے یہ بات آج اسلام آباد میں بحریہ یونیورسٹی کے 49ویں بورڈ آف گورنر کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہی۔ بحریہ کے سربراہ نے طلباء کو معیاری تعلیم سے آراستہ کرنے اور ان کے کردار اور شخصیت سازی میں بحریہ یونیورسٹی کی تعریف کی۔ انہوں نے کراچی میں پاکستان بین الاقوامی میری ٹائم ایکسپو اور کانفرنس میں بحریہ یونیورسٹی کی شمولیت کو بھی سراہا۔ یہ خبریں ریڈیو پاکستان سے نشر کی جا رہی ہیں۔ جرمنی کے امور خارجہ کے وزیر مملکت ڈاکٹر توبیاس لینڈر پاکستان کے 4 روزہ دورے پر کل اسلام آباد پہنچیں گے۔ پاکستانی قیادت سے ملاقاتوں کے دوران وہ پاک جرمنی 2 طرفہ تعلقات کے علاوہ اقتصادی تعاون، موسمیاتی تبدیلی اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کریں گے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری آئندہ بدھ کو نیو یارک میں اسلام میں خواتین کے مقام کے بارے میں ایک کانفرنس کی صدارت کریں گے۔ کانفرنس کا اہتمام پاکستان خواتین کی حیثیت کے بارے میں اقوام متحدہ کے کمیشن کے 67ویں اجلاس کے موقع پر اسلامی تعاون تنظیم کی وزرائے خارجہ کونسل کے صدر کی حیثیت سے کر رہا ہے۔ کانفرنس کا مقصد اسلام میں خواتین کے حقوق کے بارے میں تصور اور حقیقت کے درمیان فرق کو ختم کرنا اور مثالی مسلمان خواتین کے تجربات اور کامیابیوں کو اجاگر کرنا ہے۔ کانفرنس کا مقصد اسلامی تعاون تنظیم کے رکن ممالک میں خواتین کے کردار کو بڑھانے اور مواقع کی تلاش کے لیے سالانہ پالیسی مذاکرات کا اہتمام کرنا بھی ہے۔ وزیر خارجہ کے افتتاحی خطاب کے بعد اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے صدر کسابہ کوروسی، اسلامی تعاون تنظیم کے سیکرٹری جنرل حسین ابراہیم طاہا، یو این ویمن کی ایگزیکٹو ڈائریکٹر سیما باہوس، دیگر شخصیات اور OIC کے رکن ممالک کے نمائندوں کی تقاریر ہوں گی۔ توقع ہے کہ وزیر خارجہ خواتین، امن اور سیکیورٹی کے موضوع پر سلامتی کونسل کے اعلیٰ سطح کے مباحثے میں بھی شرکت کریں گے جو موزمبیق کی میزبانی میں ہو رہا ہے، کیونکہ وہ رواں ماہ کے لیے کونسل کا صدر ہے۔ بعد میں اسلام فوبیا سے نمٹنے کے لیے 15 مارچ کو عالمی دن قرار دینے کے حوالے سے جنرل اسمبلی کی تاریخی قرارداد سے متعلق جنرل اسمبلی کے صدر اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری مشترکہ طور پر ایک اعلیٰ سطح کے اجلاس کا انعقاد کریں گے۔ آج جنگلی حیات کا عالمی دن منایا جا رہا ہے، جس کا مقصد حیات کے تحفظ اور بقا کی ضرورت کو اجاگر کرنا ہے۔ اس سال منائے جانے والے دن کا موضوع ہے بقائے جنگلی حیات کے لیے شراکت داری۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے نظر بند سینئر رہنما شبیر احمد شاہ نے افسوس کا اظہار کیا ہے کہ فضائی بھارتی حکومت نے مقبوضہ کشمیر پر اپنے غیر قانونی قبضے کو چیلنج کرنے کی پاداش میں وہاں کے عوام کے خلاف باقاعدہ جنگ شروع کر رکھی ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق انہوں نے نئی دلی کی تہاڑ جیل سے ایک پیغام میں کہا کہ مودی حکومت نے مقبوضہ جموں و کشمیر کو ایک فوجی چھاؤنی میں تبدیل کر دیا ہے، جہاں بھارتی فوجی انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزیاں کر رہے ہیں، اور بدنام زمانہ بھارتی تحقیقاتی ادارے نے آج سوپور میں ایک اور آزادی پسند کارکن کے آبائی گھر کو ضبط کر لیا۔ سری نگر اور وادی کشمیر کے دیگر علاقوں میں چسپاں کیے گئے پوسٹرز میں کہا گیا ہے کہ اقوام متحدہ کی طرف سے تسلیم شدہ متنازع خطے جموں و کشمیر میں G20 اجلاسوں کے انعقاد کا بھارتی اقدام مقبوضہ علاقے کے لوگوں کے مقدس لہو اور جذبات کی توہین ہے۔
آزادی پسند تنظیموں کی طرف سے چسپاں کیے گئے پوسٹروں میں اقوام متحدہ پر زور دیا گیا ہے کہ وہ کشمیریوں کو حق خود ارادیت دلانے میں اپنا کردار ادا کرے۔ اقوام متحدہ کے ایٹمی نگران ادارے کے سربراہ رافیل گروسی تہران پہنچ گئے ہیں، جہاں وہ یورینیم کی انتہا درجے کی افسودگی کے معاملے پر ایرانی حکام سے مذاکرات کریں گے۔ ویانا میں قائم ایٹمی توانائی کے عالمی ادارے کے سربراہ کے دورے کا مقصد جوہری سرگرمیوں پر ایرانی تعاون کو بڑھانا ہے۔ وہ ایرانی ایٹمی توانائی کے ادارے کے سربراہ محمد اسلامی سے ملاقات کریں گے۔ عالمی ایٹمی ادارے کی ایک باعتماد رپورٹ کے مطابق ایران نے تقریباً 84% یورینیم افزودہ کر لی ہے اور ایٹم بم بنانے کے قریب پہنچ گیا ہے، جس کے لیے 90% افزودہ یورینیم درکار ہوتی ہے۔ ایران کے صدر سید ابراہیم رئیسی نے کہا ہے کہ ایران میں اسکول کے طالبات پر زہر کے حملوں کی جاری لہر خوف اور انتشار کو تیز کرنے کی ایران کے دشمنوں کی سازش ہے۔ ایران کے سرکاری خبرساں ادارے ارنا نے خبر دی ہے کہ صدر رئیسی نے کہا ہے کہ انہوں نے داخلے اور انٹیلیجنس کی وزارتوں کو ذمہ داری سونپی ہے کہ وہ زہر دینے کے واقعات کی تحقیقات کریں۔ فلسطین نے اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو کے مقبوضہ مغربی کنارے کے شمالی شہر نابلس کے قریب اسرائیلی بستی ہار براکہ کے دورے کی مذمت کی ہے۔ فلسطین کی وزارت خارجہ نے ایک بیان میں کہا کہ ہم نیتن یاہو کا مقبوضہ مغربی کنارے کا اشتعال انگیز دورہ، ان کے ماندانہ بیانات اور موقف مسترد کرتے ہیں اور ان کی مذمت کرتے ہیں۔ گاؤں عرب ممالک میں فلسطینی گاؤں ہوارہ کو تباہ کرنے کے اسرائیلی وزیر کے بیان کونسل پرستی اور بدسلوکی قرار دیتے ہوئے شدید مذمت کی ہے۔ متحدہ عرب امارات کی وزارت امور خارجہ اور عالمی تعاون نے کہا ہے کہ ان کا ملک اخلاقی اور انسانی اقدار اور اصولوں کے خلاف ہر اقدام کو مسترد کرتا ہے۔ ادھر اردن اور مصر کی وزارت خارجہ نے بھی اسرائیلی وزیر کے بیان کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ روس نے یوکرین کے قومیت پرستوں پر ملک کے جنوب میں روسی شہریوں کو قتل کرنے کا الزام عائد کرتے ہوئے سرحد پار سے حملوں کو روکنے کے لیے اقدامات کرنے کا عزم ظاہر کیا ہے۔ روسی ترجمان دمتری پیسکوف نے ماسکو میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مستقبل میں ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ جرمنی نے چین کو خبردار کیا ہے کہ وہ روس کو ہتھیار فراہم نہ کرے۔ آج برلن میں پارلیمان کے ایوان زیری میں خطاب کرتے ہوئے جرمن چانسلر اولف سکولز نے کہا کہ بلا شبہ امن قائم کرنے کے لیے ہم یوکرین کی مدد کریں گے۔ جنوبی کوریا اور امریکہ شمالی کوریا کی سخت کارروائی کی دھمکی کے باوجود رواں ماہ بڑے پیمانے پر فوجی مشقیں کریں گے۔ ایک بیان میں دونوں ملکوں کی افواج نے کہا کہ آزادی کی ڈھال کے نام سے مشترکہ جنگی مشقیں رواں ماہ کی 13 سے 23 تاریخ تک ہوں گی، جن کا مقصد مشترکہ دفاعی صلاحیتوں کو مضبوط بنانا ہے۔ آپ سن رہے ہیں ریڈیو خبرنامہ، اور اب خبرنامے میں کھیلوں کی خبریں مجاہد خان سے۔ اور کھیلوں کی خبروں میں پہلے بات کریں گے پی ایس ایل کی۔ راولپنڈی میں پاکستان سپر لیگ کے 19ویں میچ میں کراچی کنگز نے اسلام آباد یونائیٹڈ کے خلاف اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 16 اوورز میں 149 رنز بنائے تھے اور اس کے 4 کھلاڑی آؤٹ ہوئے۔ اس سے پہلے کراچی کنگز کے کپتان احمد وسیم نے ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ کیا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے سرپرست اعلیٰ شہباز شریف نے احمد شہزاد فاروق رانا کو بورڈ کا الیکشن کمیشن مقرر کیا ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین نجم سیٹھی نے پی سی بی کے الیکشن کمشنر کی حیثیت سے ان کی تقرری پر مبارکباد دی۔ ایک بیان میں احمد شہزاد فاروق رانا نے کہا کہ میں یہ ذمہ داری تفویض کرنے پر پی سی بی کے سرپرست کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اور میں آزادانہ اور شفاف طریقے سے بلا خوف و خطر اپنی ذمہ داریاں ادا کروں گا۔ نوجوان پاکستانی کوپیما شہروز کاشف نے دنیا کی 8000 میٹر سے بلند 14 چوٹیاں سر کرنا چاہتے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق شہروز، جنہیں دنیا کی دوسری بلند ترین چوٹی کیٹو سر کرنے کا اعزاز حاصل ہے، کل رات نیپال روانہ ہوئے، جہاں وہ 8091 میٹر بلند چوٹی اناپورا اور 8167 میٹر بلند دولا گیری سر کریں گے۔ اپنے والدین، حامی اور خاندان کے ارکان کے ساتھ الوداعی تقریب میں شہروز نے اپنے ارادوں کے بارے میں بتایا کہ وہ 8000 میٹر بلند دنیا کی تمام 14 چوٹیاں سر کرنے والے دنیا کے کم عمر کوپیما کا اعزاز حاصل کرنے کے خواہش مند ہیں۔ آل پاکستان انٹر یونیورسٹی ویمن اور مین تھرو بال چیمپئن شپ ڈائریکٹریٹ سپورٹس پشاور یونیورسٹی کے زیر اہتمام جاری ہے۔ سیکرٹری ہائر ایجوکیشن داؤد خان اس موقع پر مہمان خصوصی تھے۔
इफ्तिताही मैच में पेशावर यूनिवर्सिटी की खवातीन टीम ने इकरा नेशनल यूनिवर्सिटी पेशावर की वुमेन टीम को हरा दिया। खवातीन के दूसरे मुकाबलों में इस्लामिया कॉलेज यूनिवर्सिटी ने लाहौर कॉलेज को शिकस्त दी। शहीद बेनज़ीर यूनिवर्सिटी ने पंजाब यूनिवर्सिटी को हराया। यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट लाहौर ने स्वाबी यूनिवर्सिटी को, अब्दुल वली खान यूनिवर्सिटी मर्दान ने इकरा यूनिवर्सिटी को और पंजाब यूनिवर्सिटी ने मुल्तान यूनिवर्सिटी को हरा दिया। इसी तरह इस्लामिया कॉलेज यूनिवर्सिटी पेशावर ने कोहाट यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस और टेक्नोलॉजी के खिलाफ कामयाबी हासिल की। मर्दों के मुकाबले में अब्दुल वली खान यूनिवर्सिटी मर्दान ने लकी मरवत यूनिवर्सिटी को शिकस्त दी। यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट लाहौर ने ज़रई यूनिवर्सिटी टंडोजाम को हरा दिया, जबकि दिन के आखिरी मैच में पेशावर यूनिवर्सिटी ने हज़ारा यूनिवर्सिटी मानसहरा को शिकस्त दी। द इंटरनेशनल स्टैंडर्ड स्पोर्ट्स एकेडमी पेशावर यूनिवर्सिटी में ज़ेर तामीर है। मनसूबे में तमाम इंडोर गेम्स के लिए बैनुल-अक़वामी मेयार की सहूलियात शामिल हैं और ये मनसूबा रिकॉर्ड मुद्दत में मुकम्मल होगा और इस पर मजमूई तौर पर 13 करोड़ रुपए खर्च होंगे। जिमनेजियम भी तमाम सहूलियात से आरास्ता होगा और इसमें रिसोर्स सेंटर, फिटनेस सेंटर, बास्केटबॉल, नेटबॉल, फुटबॉल, वॉलीबॉल, थ्रो बॉल कोर्ट्स के अलावा दूसरे मार्शल आर्ट्स और इंडोर गेम्स की सहूलियात भी होंगी। खैबर पख्तूनख्वा इंटर डिस्ट्रिक्ट कबड्डी चैंपियनशिप इस महीने की 12 तारीख से शुरू हो रही है। इस मुकाबले का एहतमाम खैबर पख्तूनख्वा के डायरेक्टरेट फॉर स्पोर्ट्स ने किया है। नेशनल 10 पिन बॉलिंग चैंपियनशिप बुध से जनाब पार्क रावलपिंडी के सिटी बॉलिंग क्लब में खेली जाएगी। पाकिस्तान 10 पिन बॉलिंग फेडरेशन के मुताबिक मुल्क भर से मर्द और खवातीन एथलीट्स मुकाबलों में हिस्सा लेंगी। सरगोदा यूनिवर्सिटी का 19वां सालाना स्पोर्ट्स गाला शुरू हो गया है, जिसमें तमाम शोबाजात के तलबा ने पूरे जोश व जज्बे से हिस्सा लिया। स्पोर्ट्स गाला में 19 खेलों के मुकाबले होंगे। तलबा की टीम मुकाबलों में क्रिकेट, फुटबॉल, शूटिंग बॉल, बास्केटबॉल, हैंडबॉल और रस्साकशी के मुकाबले शामिल हैं। तालिबात के लिए क्रिकेट, फुटबॉल, बास्केटबॉल के मुकाबले शामिल हैं। इनफरादी मुकाबलों में बैडमिंटन, टेबल टेनिस, शतरंज और एथलेटिक्स मुकाबले शामिल हैं। ये तो थी खेलों की खबरें और अब पेश हैं तिजारती खबरें। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने आज एक्सपो सेंटर कराची में 18वें माई कराची ओएसिस ऑफ हारमनी नुमाइश का इफ्तिताह किया। नुमाइश का एहतमाम ऐवान सनत व तिजारत कराची की जानिब से किया गया है। इस मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि 2004 से मुसलसल होने वाली इन नुमाइशों ने गैर मुल्की सरमायाकारों और मुल्की कारोबारी तबके के दरमियान ताल्लुक को मजबूत किया है। उन्होंने कहा कि कराची शहर में माशी सरगर्मियों से अक़वाम आलम में मुल्क का तशख़्ख़ुस बहाल हुआ है। नुमाइश में हिस्सा लेने वाली मुल्की और गैर मुल्की कंपनियों का खैर मकदम करते हुए सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि कारोबारी और माशी सरगर्मियों का फ़रोग़ वक्त का तकाज़ा है और उम्मीद ज़ाहिर की कि तिजारत, मुल्की साख्त अशिया, शराकतदारी, ताउन और माशी ताल्लुकात में इजाफे में ये नुमाइश कलीदी किरदार अदा करेगी। उन्होंने कहा कि मुल्क इक़्तिसादी तरक्की के लिए कराची में वसी गुंजाइश है। माली साल 2022-23 के पहले 7 माह के दौरान फार्मास्यूटिकल अशिया की बरामदात में गुज़श्ता साल के इसी अरसे के मुकाबले में 32% से ज़ायद इजाफा हुआ। इदारा शुमारियात पाकिस्तान के मुताबिक पाकिस्तान ने 2022-23 के जुलाई से जनवरी के दौरान 20 करोड़ 51 लाख डॉलर मालियत की फार्मास्यूटिकल अशिया बरामद की, जबकि माली साल 2021-22 के इसी अरसे के दौरान 15 करोड़ 50 लाख डॉलर मालियत की बरामदात की गई, जिससे बरामदात में 32% से ज़ायद इजाफा ज़ाहिर होता है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज तेजी का रुझान देखा गया। KSE 100 इंडेक्स 666 पॉइंट्स के इजाफे के बाद मार्केट के इख्तिताम पर 41,337 पॉइंट्स पर बंद हुआ। मजमूई तिजारती हजम 194 मिलियन से ज़ायद हिस्सस रिकॉर्ड किया गया, जबकि कल 152 मिलियन से ज़ायद हिस्सस का लेन देन हुआ था। आज बैंक इस्लामी के सबसे ज़्यादा 15 मिलियन से ज़ायद हिस्सस का कारोबार हुआ। आज मजमूई तौर पर 342 कंपनियों के हिस्सस का लेन देन हुआ, जिसमें से 221 कंपनियों के हिस्सस की कीमतों में इजाफा, 93 में कमी, जबकि 28 कंपनियों के हिस्सस की कीमतों में इस्तेहकाम देखा गया। पाक सर्विसेज कंपनी के हिस्सस की कीमतों में सबसे ज़्यादा 152 रुपये 39 पैसे का इजाफा, जबकि यूनिलीवर फूड्स के हिस्सस की कीमतों में 1687 रुपये 42 पैसे की कमी हुई। नेशनल बैंक के ऐलान के मुताबिक रुपये और दीगर गैर मुल्की करेंसियों के दरमियान शरह तबादला ये रही।
अमरीकी डॉलर कीमत खरीद ₹282.25 और कीमत फ़रोख्त ₹288.46। पाउंड स्टर्लिंग ₹337.72 और ₹345.22। यूरो ₹299.94 और ₹305.96। सऊदी रियाल ₹75.11 और ₹76.95। UAE दिरहम ₹77.35 और ₹78.55 और जापानी येन कीमत खरीद ₹2.06 और कीमत फ़रोख्त ₹2.11। आज कराची में 10 ग्राम सोने की कीमत 1,72,840 रुपये रही। कराची पोर्ट ट्रस्ट पर गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 70,905 मीट्रिक टन सामान की नकलो हमल हुई, जिसमें से 43,112 मीट्रिक टन दरामदी और 34,793 मीट्रिक टन बरामदी सामान शामिल था। ये थी तिजारती खबरें। और अब फन की दुनिया से कुछ खबरें। माहौलियाती तब्दीली के मौजू पर 3 रोज़ा सिंध अदबी मेला आज पाकिस्तान आर्ट्स काउंसिल कराची में शुरू हुआ। सिंध के वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह इफ्तिताही तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। इस मौके पर खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि हमें माशरे के बदलते हुए माहौल में सकाफती सरगर्मियों को बढ़ाना होगा, क्योंकि सूबे की 50% खवातीन अपने अपने घरों में रहने की पाबंद हैं। चनाचे हमें उनकी जिंदगियों में तब्दीली लाने के लिए इज्तिमाई तौर पर मौके पैदा करने होंगे। 2 रोज़ा हुंजा फेस्टिवल कल से वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में शुरू होगा। ये इवेंट हुंजा कल्चर फोरम के ज़ेर एहतमाम मुनक़िद किया जा रहा है, जिसमें न सिर्फ वादी की खूबसूरती की नुमाइश की जाएगी, बल्कि इस सरजमीन पर दस्तयाब भरपूर सियाहती मौक़े को भी फ़रोग़ दिया जाएगा। 3 रोज़ा तारीखी और रवायती सिब्बी मेला आज ज़िला सिब्बी में शुरू हो गया है। इफ्तिताही तकरीब सिब्बी में मुनक़िद हुई। सूबाई वज़ीर तालीम नकीबुल्लाह मरी तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। मुख्तसर दुरानी की पाकिस्तानी फिल्म नूर ने केन्स फिल्म फेस्टिवल के जनवरी के ऑनलाइन एडिशन में बेहतरीन हेल्थ फिल्म अवार्ड जीत लिया है। और अब आपको लिए चलते हैं साइंस की दुनिया में। मुत्तहदा अरब अमारात के खलाबाज सुल्तान अल नयादी आज बैनुल अक़वामी खलाई स्टेशन पर उतरे। खलाई कैप्सूल एंडेवर खलाई स्टेशन पर उतरा, जहां अल नयादी और उनके अमले के 3 अरकान अगले 6 माह खलाई स्टेशन पर गुजारेंगे। यह अरब दुनिया का सबसे तवील तरीन खलाई मिशन होगा। माहिरीन फल्कियात के ग्रुप को 450 साल से ज़ायद अरसा कबल फटने वाले एक सितारे के मुतालिक नई मालूमात हासिल हुई हैं। माहिरीन ने नासा के इमेजिंग एक्सरे पोलीमेट्री एक्सप्लोरर IXPE का इस्तेमाल करते हुए टाइको नामी सुपरनोवा की बाकियात का मुताला किया। मुहक्किकीन ने देखा कि टाइको किस तरह खारिज होने वाले ज़रात की रफ्तार तकरीबन रोशनी की रफ्तार के बराबर कर देता है। कमर के निचले हिस्से का दर्द इंतहाई तकलीफ दे होने के साथ साथ मामूलाती ज़िंदगी को तबाह करता है। अब ख़ास खलियात से बने एक इंजेक्शन के ज़रिए इस कैफियत को दूर करने में गैर मामूली कामयाबी हासिल हुई है। और अब मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल जानते हैं माहिर मौसमियात राशिद बिलाल से। मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल के मुताबिक मुल्क के बेशतर इलाकों में मतलब साफ है, तमाम शुमाली बलूचिस्तान और बलाई खैबर पख्तूनख्वा में बारिश हुई। सबसे ज़्यादा बारिश गिलगित बल्तिस्तान बगरोट में 10 मिलीमीटर, बोंजी 6, गिलगित स्कर्दू चलास 5 मिलीमीटर, पटन 9, दीर 5, मालम जब्बा पारचना 4, कोयटा शेख मांदा पे 8, खुजदार 6, योब 3, दालबंदीन 2, कश्मीर गड़ी दुपट्टा 8, रावलाकोट 7, कोटली 1 और जैकबाबाद में 1 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क रहेगा, ताहम शुमाली बलूचिस्तान, जनूबी पंजाब, बलाई सिंध, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में चंद मकामात पर तेज हवाओं और गरज चमक के साथ हल्की बारिश का इम्कान है। आज रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जा हरारत लेह -5, काला -3, गोपस और हुंजा में 0 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों के रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जा हरारत कुछ इस तरह से हैं: इस्लामाबाद 8 डिग्री सेंटीग्रेड, मरी 2, लाहौर 15, कराची 21, पेशावर 10, कोयटा 8, मुजफ्फराबाद 9, गिलगित 5, जम्मू 13, पुलवामा 4, अनंतनाग 3 और शोपियां में 3 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। खबरनामा खत्म करने से पहले अहम खबरों का खुलासा एक बार फिर सुन लीजिए। वज़ीर आज़म ने मुकामी और गैर मुल्की सरमायाकारों पर जोर दिया है कि वो पाकिस्तान के मुतबादिल तवानाई के शोबे में सरमायाकारी के मौके से फ़ायदा उठाएं। शाहबाज शरीफ ने कतर के साथ बरादराना ताल्लुकात को बाहमी तौर पर सूदमंद इक़्तिसादी ताल्लुकात में तब्दील करने के अपने अज़्म का इयादा किया है। वज़ीर आज़म पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरपर्सन और जमीयत उलमा इस्लाम फे के सरबराह ने आज इस्लामाबाद में मुलाकात में मौजूदा सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। पाकिस्तान सुपर लीग का 19वां मैच रावलपिंडी में इस्लामाबाद यूनाइटेड और कराची किंग्स के दरमियान जारी है। खबरनामा आपने सुना। पैनल इंजीनियर थे आदिल इफ्तिखार।
सुपरवाइजर शुबा उर्दू मंसूर रशीद, मुदीर होम डेस्क और मुदीर फॉरेन डेस्क मोहम्मद यासिर असलम, मुदीर खेल की खबरें मुकद्दस रऊफ, मुदीर तिजारती साइंस और फन की खबरें फहद शहराज अहमद, कोऑर्डिनेशन एडिटर नबीला शाहीन, मुदीर आला हमाद कियानी, निगरान आला अमानुल्लाह सिप्रा। पेशकश शुबह खबर रेडियो पाकिस्तान। मज़ीद खबरों और तस्वीरों के लिए आइए हमारी वेबसाइट पर, पता है radio.gov.pk, और आप रेडियो पाकिस्तान के ऑफिशियल फेसबुक पेज रेडियो पाकिस्तान न्यूज़ पर खबरनामे की बराह रास्त वीडियो स्ट्रीमिंग भी मुलाहिजा कर सकते हैं। और अब खबरनामे से मुजाहिद खान और मुदस्सरा अतहर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।